बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। NN24 न्यूज एचडी के साथ मैं हूं नायरा नजीर और मैं हूं अरीश नदीम। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। खबर शामिल करेंगे मीरपुर खास से। मीरपुर खास में अंजुमन ताजरान के अहदेदारान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। अंजुमन ताजरान मीरपुर खास सिंध के सदर व शहरी हकूक कमेटी के मरकजी निगरान अब्दुल जब्बार खान, लीगल एड कमेटी के सदर एडवोकेट दिलावर हुसैन बनवार ने मरकजी ऑफिस पर हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस की। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए जिला पुलिस इंतजामिया की जानिब से शहरियों और ताजरों को डाकू के सुपुर्द कर दिया गया। मुसलसल शहर भर में बढ़ती हुई वारदातें इस बात का मुंह बोलता सबूत है कि इंतजामिया को अवाम और ताजरों के तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने में किसी भी किस्म की दिलचस्पी नहीं है। आए रोज घरों में घुसकर शहरियों को लूटना, मुसलसल मोटरसाइकिल का चोरी होना, मुजरिम को शहरी मीरपुर खास में है और खौफ मुसलसल वारदातें करना SSP मीरपुर खास, DIG मीरपुर खास के लिए एक सवालिया निशान है। उन्होंने सिंध हुकूमत से फौरी तौर पर मीरपुर खास जिले का अमन बरकरार रखने के लिए रेंजर्स तैनात करने का मुतालबा किया। वगन के करीब मेन इंडस हाईवे रोड की बात करते चले, जहां पर तेज रफ्तार कार खाई में जा गिरी, जिसके नतीजे में एक बच्चा मौका पर ही दम तोड़ गया। टायर ब्रस्ट होने की वजह से कार खाई में जा गिरी। कार में सवार एक बच्चा मौका पर ही दम तोड़ गया। 4 अफराद शदीद जख्मी हो गए। जख्मियों को रेस्क्यू टीम से शोबा हादसात हॉस्पिटल मुंतकिल किया। हादसे के नतीजे में हैदराबाद के गुड्डू चौक के रहायशी हिंदू कम्युनिटी से ताल्लुक रखने वाली फैमिली के 4 अफराद शदीद जख्मी हुए। हादसे वाली जगह पर भारी तादाद में मुकामी लोग पहुंच गए। पानी के अंदर गाड़ी में फंसे हुए लोगों को बाहर निकाल दिया गया। हादसे में जाँ बाक होने वाले की शनाख्त किशन आहूजा के नाम से हुई, जिसकी उम्र सिर्फ 8 साल बताई जाती है। हादसे में जख्मी होने वालों में बच्चे, खवातीन और मर्द भी शामिल हैं, जिनको रेस्क्यू किया जा रहा है। लियाकतपुर से आपको बताते चलें, जहां पर सहाफती तंजीम PFUJ के रहनुमाओं की जानिब से पैकेज की मंजूरी के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया गया। सहाफियों ने प्रेस क्लब में स्याह पट्टियां बांधकर शिरकत की है। तफसीलात बता रहे हैं मोहम्मद नईम गुल। जी नईम गुल, आगाह कीजिएगा। जी, सहाफी तंजीमों PFUJ की जानिब से मुतनाज़ा पीका तरमीमी कानून के खिलाफ आज यौम सियाह मनाया जा रहा है। प्रेस क्लब लियाकतपुर पर सियाह परचम लहरा दिया गया। सहाफियों ने सियाह पट्टियां बांधकर प्रेस क्लब में शिरकत की। सदर मलिक नदीम अजहर, जनरल सेक्रेटरी आसिम मुमताज और दीगर मेंबरान ने इस मौके पर कहा कि सहाफ़ी तंजीमों की मुशावरत के बगैर पीका तरमीमी बिल इज़हार राय पर कतगन है। इसका हम हर फोरम पर चैलेंज करेंगे। जी सांगढ़ से आपको बताते चले, जहां पर चौटियारियों की हदूद में 3 अफराद की हलाकत का जो मामला पेश आया था, उस हवाले से JIT की कमेटी तश्कील दे दी गई है। मुकदमे की तफ्तीश के लिए JIT की तश्कील SSP सांगढ़ गुलाम नबी केरियो ने चौटियारियों थाना की हदूद जानी जनेजों में मामूली तकरार पर होने वाले 3 अफराद के कत्ल के मुकदमा की तहकीकात के लिए SDPO शोदापुर की सरबराही में SHO डंडवादम, SHO चौटियारियों और इंस्पेक्टर वली मोहम्मद भिमरों पर मुश्तमिल JIT कमेटी तश्कील दे दी। SSP सांगढ़ ने हिदायत जारी कर दी कि FIR में नामजद दीगर मुल्जिमान को जल्द से जल्द गिरफ्तार किया जाए और मुकदमे की तहकीकात को मुकर्ररा वक्त में मुकम्मल करके रिपोर्ट कोर्ट में पेश की जाए। घोड़की में जीप की मोटरसाइकिल सवार को टक्कर मारकर जख्मी कर दिया। सूबाई वजीर मोहम्मद बख्श महर के मामू इस्लाम खान महर का गलत कदम सामने आया। गरीब मजदूर रफीक सोमरो को जीप की मोटरसाइकिल सवार को टक्कर मारकर जख्मी कर दिया। जख्मी को DHQ अस्पताल मीरपुर माथेलो ले गए और तबीयत ज्यादा खराब होने की सूरत में सक्खर रेफर कर दिया। उन्होंने वारसानी अल्ताफ सोमरो, मोहम्मद बख्श सोमरो, मीर सोमरो और दीगर लोगों ने SSP ऑफिस के बाहर धरना लगा दिया कि हमारे से इंसाफ किया जाए और जवाबदारों को गिरफ्तार किया जाए। शोरकोट भर की तरह यूनियन काउंसिल 52 शाह सादिक नहंग में खुशहाली सर्वे के तहत अंदराज के लिए बनाई गई एप्लीकेशन सुस्त होने की वजह से शहरियों को शदीद परेशानी का सामना है। रमजान पैकेज, किसान कार्ड, स्कॉलरशिप, अपना घर और दीगर प्रोग्राम्स में सुस्त रवि का शिकार ऐप दूर दराज के इलाकों से यूनियन काउंसिल शाह सादिक नहंग में अंदराज के लिए आने वाली खवातीन को एप्लीकेशन सुस्त होने से परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। खवातीन का कहना है कि सुबह से यहाँ आती हैं और एप्लीकेशन सुस्त है, जिसकी वजह से अंदराज न होने की वजह से शाम को घरों को लौटना पड़ता है। बहुत परेशान है। खवातीन ने कहा कि हुकूमत पंजाब नोटिस ले और फौरी एप्लीकेशन ठीक करवाए और सिस्टम को अपडेट करे। इस्लामाबाद में मंशियात स्मगलिंग के खिलाफ कार्रवाइयां जारी हैं। ANF का तालीमी इदारों के गिरदोनवा और मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में मंशियात स्मगलिंग के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। 6 कार्रवाइयों में 5 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। कार्रवाइयों में 39 लाख रुपए से जायद मालियत की 23.95 किलोग्राम मंशियात बरामद की। तालीमी इदारों में कार्रवाइयां जारी हैं। मानसेरा में पंजाब चौक के करीब मुलजिम के कब्जे से 100 ग्राम चरस और 10 नशा अवर गोलियां भी बरामद कर ली। गिरफ्तार मुल्जिमान का तालीमी इदारों के तलबा को मंशियात फरोख्त करने का इतराफ। पेशावर इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर दोहा जाने वाले मुसाफिरों के पेट से आइस भरे 78 अदद कैप्सूल्स भी बरामद हुए। कराची में कोरियर ऑफिस के जरिए ऑस्ट्रेलिया भेजे जाने वाले पार्सल से जीन्स में महारत से छुपाई गई 135 ग्राम आइस बरामद हुई। नेशनल हाईवे हैदराबाद के करीब टैंकर से 19.2 किलोग्राम चरस बरामद हुई। मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। चनाब टूल प्लाजा GT रोड गुजरात के करीब मुलजिम के शोल्डर बैग में छुपाई गई 1.5 किलो हेरोइन, 650 ग्राम आइस और 200 ग्राम मशकूक पाउडर भी बरामद हुआ। अब आपको हम तरीन खबरें देते चलेंगे चिश्तियां से, जहां पर मुबैशना तौर पर पुलिस मुकाबला हुआ।
ہوا 2 ڈاکو اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے زخمی ہوئے جنہیں گرفتار کر لیا گیا جبکہ 2 فرار ہو گئے۔ چشتیاں کے نواحی گاؤں کے قریب پولیس مقابلہ ہوا، 2 ڈاکو زخمی حالت میں گرفتار، 2 فرار۔ پولیس مقابلہ میں 2 ڈاکو اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے زخمی ہوئے۔ زخمی ہونے والے گرفتار ڈاکوؤں کی خرم شہزاد اور سلان کے نام سے شناخت ہوئی۔ زخمی ڈاکوؤں کو طبی امداد کے لیے ہاسپٹل منتقل کیا گیا۔ فرار ہونے والے ملزمان کی گرفتاری کے لیے سرچ آپریشن جاری ہے۔ چونیا میں چوری اور ڈکیتی کی وارداتیں نہ تھم سکیں۔ چونیا تھانہ صدر چونیا کے علاقے برچرن سنگھ میں چوری کی بڑی واردات پیش آئی اور نامعلوم چور رات کی تاریکی میں کریانہ سٹور کی دکان کے تالے توڑ کر تقریباً 5 سے 6 لاکھ روپے کا سامان چوری کر کے لے گئے۔ تھانہ چونیا کے پولیس نے موقع پر پہنچ کر کارروائی کا آغاز کر دیا۔ دکاندار کی درخواست پر مقدمہ بھی درج کر لیا اور مزید کارروائی کا آغاز بھی کر دیا۔ متاثرہ شخص ملک شبیر نے ڈی پی او قصور اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے اپیل کرتے ہوئے کہا کہ نامعلوم چوروں کو گرفتار کر کے میرے ساتھ نقصان کا ازالہ کیا جائے۔ لاہور سے آپ کو بتاتے چلیں جہاں پر شالیمار ایکسپریس شاہدرہ کے قریب حادثے کا شکار ہو گئی۔ شالیمار ایکسپریس شاہدرہ کے قریب ڈیریل ہو گئی، 3 بوگیاں پٹری سے اتر گئی۔ ریسکیو ٹیم میں جائوکوا کی طرف روانہ۔ فیروز والا کیسے ٹاؤن چاچا سے ٹرین بوگی اترنے کی کوئی کال موصول نہیں ہوئی۔ ریسکیو ڈبل 2 کے ذرائع کے مطابق بتایا گیا تاہم میڈیا کے انفارم کرنے پر سٹاف کو موو کرایا گیا۔ سرچ آپریشن کرنے پر کوئی بھی فرد کے زخمی ہونے کی اطلاعات موصول نہیں ہوئی۔ سہاوا میں تجاوزات مافیا ایک بار پھر سرگرم ہو گئے۔ سہاوا کے نواحی علاقے ڈوگ ام میں تجاوزات مافیا ایک بار پھر سرگرم ہو گئے۔ صرف 2 دن پہلے اسسٹنٹ کمشنر افضال چودھری نے ایک کامیاب آپریشن کے ذریعے ناجائز تجاوزات کا خاتمہ کیا تھا، لیکن مافیا کی طاقت کا یہ علم ہے کہ انہوں نے دوبارہ تجاوزات قائم کر لی۔ ذرائع کے مطابق ان تجاوزات کو دوبارہ کھڑا کرنے میں زیادہ تر افغانی پٹھان ملوث ہیں جنہوں نے ریڑیاں لگائی ہوئی ہیں اور عوامی راستوں اور سرکاری زمینوں پر قبضہ جما رہے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ یہ مافیا صرف عوام کے لیے مشکلات پیدا کر رہی ہے بلکہ انتظامیہ کے اقدامات کو بھی چیلنج کر رہی ہے۔ اہل علاقے نے صورتحال پر سخت ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ تجاوزات کے خلاف کارروائیوں کا سلسلہ بڑھایا جائے۔ کراچی کے باڑی سے آپ کو بتاتے چلیں جہاں پر لغاری قبیلے کی پکار آئی ہے کہ آؤ آؤ اکٹھے ہو جاؤ۔ مرکزی چیئرمین میر امداد حسین لغاری، لغاری اتحاد ویلفیئر ایسوسی ایشن پاکستان سردار ڈاکٹر بند علی خان لغاری، سابق مشیر وزیر اعلیٰ سندھ ڈاکٹر اسد خان لغاری، چیئرمین قمبر علی خان لغاری، چیئرمین ٹاؤن کمیٹی سیتا، چیئرمین عبدالجبار خان لغاری، چیئرمین زبیر خان لغاری، سیٹھ غلام محمد لغاری، علی اکبر لغاری قلندری، چیئرمین یوسی گوزو، صدر حضور بخش لغاری، صدر ضلع مشیر و فیروز حافظ حاجن خان لغاری، گوزو حاجی محرم خان لغاری، صدر ضلع دادو اور رئیس بہاول خان لغاری، صدر تحصیل دادو چیف بشیر احمد لغاری، مورو حاجی عبدالقادر لغاری، لاڑکانہ چیف امداد حسین شہانی سمیت دیگر کی قیادت میں بھان سید آباد شہر میں لغاری برادری کے جاری خونی مسئلے کے خاتمے کے لیے چیف سکندر لغاری اور محمد رفیق لغاری نے شرکت کی۔ اقبال لغاری، حاجی بشیر احمد لغاری اور نمبر 1 سردار سکندر خان نے کاروان کا استقبال کیا۔ چیئرمین محمد اقبال لغاری کے صاحبزادے علی نواز لغاری 2 دن کی چھٹی لے کر آئے۔ جاری کردہ اطلاعات کے مطابق حاجی عبدالغفار لغاری، مرکزی سیکریٹری اطلاعات لغاری اتحاد ویلفیئر ایسوسی ایشن بھی اس موقع پر موجود تھے۔ میرپور خاص میں چیک پوسٹ قائم کرنے سے منشیات نمبر 1 پر آ گئی۔ روہی موری مائنر سے لے کر بلوچ آباد، عبداللہ آباد، شادی پلی موڑ ٹاؤن میں جب سے پولیس چیک پوسٹ قائم کی ہے اس وقت منشیات نمبر 1 ہے۔ منشیات مافیا پولیس کو بھتہ دیتی ہے۔ اس حرام کے دھندے میں ملوث ذمہ دار وڈیرے اور سیاسی لوگ اور سرکاری بندے سرپرستی کر رہے ہیں۔ ان تصویروں میں جو بلڈنگ ہے اس میں منشیات رات لوڈ اور ڈی لوڈ ہوتی ہے۔ کافی منشیات اور یہاں دن میں خریدتے ہیں اور ہماری ٹیم مزید معلومات بھی لے رہی ہے۔ کچھ ہفتہ پہلے امجد لاشاری کی پرسرار موت بھی اس نشے سے ہوئی ہے۔ امجد لاشاری 3 سال قبل نشی کا عادی تھا اور وہ ایک بد کردار لوگوں میں رات 2 بجے تک گھر نہیں آتا تھا۔ اس کے باوجود منع کرنے کے وہ ہر طرح کا نشہ کرتا تھا۔ لوگوں نے بتایا کہ منشیات مافیا نے اب تو گھر گھر منشیات اڈے کھول دیے ہیں۔ لوگ انتظامیہ سے التجا کر رہے ہیں کہ یہاں سے منشیات کا کاروبار ختم کیا جائے۔ کراچی ایسٹ کی بات کرتے چلیں جہاں پر پولیس کی جانب سے مختلف علاقوں میں سرچ آپریشن کیا گیا۔ کومبنگ اینڈ سرچ آپریشن 3 ٹیمز پر مشتمل تھا جس کی نگرانی سب ڈویژنل ایس ڈی پی او گلشن نیو ٹاؤن، محمود آباد، جمشید کوارٹرز، بہادر آباد، فیروز آباد، سچل اور سہراب گوٹ کر رہے تھے۔ سرچ آپریشن جرائم پیشہ عناصر غیر قانونی طور پر رہائش پذیر اور منشیات فروشوں کے خلاف کیے جا رہے تھے۔ سرچ آپریشن کے دوران علاقہ کے داخلی اور خارجی راستوں کو سیل کر کے گھر گھر کی تلاشی بھی لی جا رہی تھی۔ بایو میٹرک تلاش ڈیوائسز کی مدد سے متعدد مشتبہ اشخاص کی ویریفیکیشن تصدیق بھی جاری تھی۔ سرچ آپریشن میں متعلقہ ایس ایچ اوز، افسران، جوان، انٹیلیجنس اسٹاف، تلاش ڈیوائس آپریٹرز اور لیڈیز اسٹاف اپنے اپنے فرائض سر انجام دینے میں بھی مصروف دکھائی دیے۔ بھاول نگر میں جماعت اسلامی کی جانب سے احتجاج جاری ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں بھاول نگر سے ہمارے نمائندے محمد بہروز اخلاق۔ جی محمد بہروز اخلاق، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں بہاول نگر ڈی سی آفس کے سامنے جہاں پر بھرپور احتجاج کیا جا رہا ہے۔ جماعت اسلامی کی طرف سے قومی اسمبلی کے امیدوار ارسلان خاکوانی اس دھرنے کو لیڈ کر رہے ہیں۔ حق دو بہاول نگر کو حق دو کے نعرے لگائے جا رہے ہیں۔
मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा खाद, ज़रूरी अद्वियात और ज़रूरी आलात मशीनरी के रेट्स कम किए जाएं और बहावलनगर साइंस एंड टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी का क्याम अमल में लाया जाए। ज़िला के तमाम शहरों को सेफ सिटी बनाया जाए, बिजली की कीमतों को कम किया जाए, IPPS की बदमाशी बंद करो। ज़िला बहावलनगर के ज़रूरी पानी का कोटा 1988 वाली पोजीशन पर बहाल किया जाए। जी। अब आपको बताएं तो वज़ीर तवानाई सिंध नासिर शाह से जर्मन के वफ्द ने मुलाकात की है। वक्त में डैमर सोर्स डॉर्फर, मिसेस डनेला शॉपनर और सीमेंस पाकिस्तान के CFO मोहम्मद रफी शामिल थे। वक्त का एनर्जी सेक्टर में सरमायाकारी करने में दिलचस्पी का इजहार। 350 मेगावाट का सोलर विंड हाइब्रिड मंसूबा दुनिया का दूसरा बड़ा मंसूबा होगा, नासिर हुसैन शाह की जानिब से बताया गया। वज़ीर तवानाई ने वक्त को एनर्जी सेक्टर के मुख्तलिफ मंसूबों के हवाले से तफसीलन आगाह किया। सूबा सिंध सोलर और विंड एनर्जी के वसाइल से माला माल सूबा है। नासिर शाह की जानिब से मजीद बताया गया कि मुल्की और गैर मुल्की सरमायाकार सिंध के एनर्जी सेक्टर में मुनाफा बख्श सरमायाकारी करने में भी खुसूसी दिलचस्पी ले रहे हैं। एनर्जी सेक्टर्स में सरमायाकारी करने वाले सरमायाकारों को सिंध हुकूमत भरपूर ताउन भी फराहम कर रही है। सिंध हुकूमत के सरमायाकार दोस्त पॉलिसी के बायस मुल्की और गैर मुल्की सरमायाकारों के एतमाद में इजाफा हुआ है। एनर्जी सेक्रेटरी मुसद्दिक खान ने वक्त को जारी और मुस्तकबिल के मंसूबों पर तफसीलन ब्रीफिंग दी। सिंध सोलर प्रोजेक्ट के पीछे महफूज काजी ने भी वक्त को ब्रीफिंग दी। न्यूज स्टूडियो से फिर वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए NN 24 न्यूज HD, क्योंकि हम वो चाहते हैं हर खबर अमन के साथ।